अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अदनान उड़ैच। प्रोग्राम कुरान से रूहानी इलाज में आज हम कारी साहब से पूछेंगे कि किस किस्म के जादू फौरी असर हो जाते हैं और वो कौन से जादू हैं जो असर लेने में वक्त लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम कारी साहब। वालेकुम अस्सलाम। जी कारी साहब, इस हवाले से बताइएगा। अदनान भाई, जादू चाहे कोई भी है वो अपना असर रखता है। तो अमूमन जो जादू होते हैं वो उसकी दो कैटेगरीज में हम रख सकते हैं उसको। एक वो किस्म जो फौरी असर अंदाज हो जाती है, एक वो किस्म जो कुछ वक्त लेती है जी। और मेरा ये मानना है, मेरे ये तजर्बा है कि जो फौरी असर अंदाज होती है वो होती तो बहुत हावी है और बहुत यानी अजीब है, और लेकिन वो ख़त्म भी अल्लाह की तौफीक से फौरी हो सकती है। अगर हम उसके हल के लिए, इलाज के लिए इक़दामात करें तो वो बड़ी आसानी से इंसान उसको कवर कर लेता है। अब देखें, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या है, तो वो रस्सियाँ बिछाई थी, युख़य्यलु अलैहि मिन सिहरिहिम अन्नहा तसा। अल्लाह फरमाते हैं वो महसूस क्या होने लगे कि वो सांप चल रहे। अब ये फौरी का जादू है। किस तरीके से किया, उन्होंने अमल किया, लोगों की आंखों में महसूस होना शुरू हो गया कि ये सांप है। अब इसमें तीन तरह के जादू, मैं 3 तरह के जादू आपके सामने रखूंगा जो फौरी असरअंदाज हो जाते हैं और उनका फौरी हम हल भी कर सकते हैं। नंबर 1, पढ़ाई के जरिए जादू। जादू पढ़ाई कर रहा हूं। जादू के कुछ अमल होते हैं जिनको पढ़ के लफ्ज होते हैं, बार बार तकरार करने से फौरी अगले बंदे पर असर होना शुरू हो जाता है। अमूमन अगर आपका किसी जादूगर से पाला पड़े तो अगर वो कुछ पढ़ाई करना शुरू कर दे तो आपके बॉडी पर हैबत तारी होना शुरू हो जाती है, आपको वो कैफियत तारी होना शुरू हो जाती है, आपका माइंड जो है वो अच्छा वर्क नहीं कर रहा होता, आप बड़ी अजीब कैफियत में चले जाते हैं कि आपको पता नहीं चलता कि मुझे क्या करना है, और वो कंडीशन बड़ी अजीब होती है। तो ये पढ़ाई की वजह से अमूमन ऐसी कंडीशन बनती है और इसका इलाज बड़ा आसान है। आप वक्ती तौर पे अगर ऐसा महसूस हो रहा है, औज़ुबिल्लाह 7 बार, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 7 बार और 7 बार सूरह फलक नास इखलास ये पढ़ें, पानी लें, उस पर फूंक के, अगर आपको महसूस हो रहा है कोई बंदा मेरे साथ ऐसा कर रहा है, फौरन ये पढ़ लो, मुंह पर धो लें मुंह और पी लें, उसी वक्त ठीक। यानी अगर ये फौरी असर इसका होता है तो फौरी हल भी हो सकता है अगर हम उसी वक्त मजबूत होके अपने हल पर काम करें। हमारा प्रॉब्लम ये, हम जादू का नाम सुन के कांप जाते हैं, हावी कर लेते हैं अपने ऊपर हावी किया है, वरना जो हमारे पास कलाम है, जो हमारे पास किताब है, जादू जिनको हम क्या समझते अल्लाह की तौफीक से, उस मालिक का फजल हो, उस मालिक की रहमत हो, वो अपना फजल रखे हम पर, उसकी रहमत फजल हो तो हम इंशाअल्लाह जादूगरों को नहीं कुछ समझने वाले। हमें अल्लाह के कुरान पर यकीन है और हम तवक्कल करने वाले हैं। हम कोई कमजोर लोग हैं, कोई भी जिन जादू आके हमें ललकारेगा और हम बैठ जाएंगे घर में, ऐसे नहीं होता। हमने अल्लाह के फजल से वक़्त के तागूतों को ललकारा हुआ है और सामने आकर ललकारा हुआ है अल्लाह की रहमत से। हम इतने कमजोर नहीं है, तो किसी की क्या जरूरत है कि हमें आके कोई ऐसा वो चैलेंज दे जाए कि जादू हो जाएगा, ये कर देंगे, वो कर देंगे। बीसियों आए ऐसे जिन्होंने आकर चैलेंज दिया, जी आपको ये कर देंगे, मैं अभी ऐसे फूंकूंगा, आपका ये बन जाएगा, वो हो जाएगा, आपका ये नुकसान हो जाएगा। अल्लाह के फजल से मेरी आदत है, मैं उनको स्माइल पास करता हूँ, कहता हूँ बेटा 1 बार नहीं 10 बार करो, मैं महफूज हूं। किस लिए? मुझे पता है, मेरे अल्लाह ने मुझे बताया हुआ है, वमन यतवक्कल अलल्लाह फहुव हस्बुह, तवक्कल करोगे तेरे लिए मैं काफी हूं। मुझे पता है मेरा रब मेरे लिए काफी है, मुझे वो कैसे भी हालात होंगे वो निकाल लेगा इंशाल्लाह, और अल्लाह ने मुझे निकाला है। यकीन करें, ऐसे ऐसे जादूगर जिन पर बहुत जिन्होंने मुआलिजीन को नुकसान पहुंचाया और बड़े बड़े मुआलिजीन के मुंह मोड़ दिए, अल्लाह से दुआ की, अल्लाह मैं बड़ा कमजोर हूं, माड़ा बंदा हूं, और मैं तुझ पे तवक्कल करके इस मैदान में निकला हूं, और ललकार दिया जादूगरों को। यकीन करें मेरे अल्लाह ने इज्जत रखी है। अच्छा, मैं टॉपिक पर वापस आता हूं। दूसरी किस्म है जादू की, पानी पर अमल करके करना। पानी आपको पिलाया जाए? नहीं, पानी पर अमल करके उसको फिजा में फेंकते हैं और वो छींटे बन के आपके घर में आते हैं। वो पानी जो होता है वो 2 तरह का हो सकता है। एक वो छींटे में जर्द रंग के होते हैं। अच्छा, जर्द रंग के छींटे आप अक्सर मरीज कहते हैं जी हमारे घर में पड़े हुए थे। दूसरा होता है नॉर्मल पानी,
ٹھیک ہے, دونوں بہت آسان علاج ہے. 7 اذانیں دیں گھر میں, ٹھیک ہے, اور 7 مرتبہ سورہ فلق ناس پڑھیں چاروں کونوں میں, 7 دن کریں اور حفاظتی پڑھائی گھر والے کریں. وہ جادو پہلے دن ہی ختم ہو جائے گا, لیکن احتیاطاً آپ نے 7 دن کرنا ہے, کیونکہ یہ والا عمل کرنے والا بندہ جو ہوتا ہے وہ ریپیٹڈ کرتا ہے, وہ بار بار اس کو کرتا ہے. اس کا ایک ٹارگٹ ہوتا ہے کہ میں نے 7 دن عمل کرنا ہے, 11 دن کرنا ہے, 15 دن. 7 دن کریں گے اس کا شعر انشاءاللہ لوٹ جائے گا, ختم ہو جائے گا. خون پر بھی اس طرح کا جادو کیا جاتا ہے, خون کے چھینٹے جو آتے ہیں وہ بھی اسی قسم میں آ جاتے ہیں. اور ایک چیز ہوتی ہے کہ جنات کے ذریعے حملہ کروانا, وہ بھی فوری ہو سکتا ہے, اور اس کا حل بھی فوری ہو سکتا ہے. اگر جنات حملہ یکدم آ کے بندے کو نہیں پکڑ لیتے, وہ یعنی آتے ہیں کوئی شرارت کر کے جائیں گے, وہ ایسے ہی نہیں پکڑ لیں گے. کوئی آ کے پتھر مار دیا, کچھ اس طرح کی حرکت کر دی, لیکن وہ بھی چند ایک جنات ہوتے ہیں جن میں اتنی طاقت ہوتی ہے, اور وہاں پر بھی اذان دینے سے وہ معاملہ کور ہو جاتا ہے, وہ شیاطین بھاگ جاتے ہیں, اور آپ حفاظتی پڑھائی کر لیں, آپ محفوظ ہیں. اچھا, کچھ جادو ہیں جن کو ٹائم لگتا ہے, مثلا سحر امراض ہیں, وہ آپ کہیں جی مجھے اس نے پانی پلایا تھا اسی وقت میں بیمار ہو گیا, میں نہیں مانتا, ایسے نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, دیکھیں ایسے ہے نا کہ جیسے آپ کوئی بھی بیماری لے لیں, اس کے آپ سمٹمز پڑھتے ہیں, آپ کو مریض آ کے بتاتا ہے جی کہ میں نے کل نا وہ کڑوا پانی پیا, اس سے میری شوگر ہائی ہوگی, میں نے جی کوئی وہ بلڈ پریشر لو کرنے کی دوائی کھائی, اس سے میرے بلڈ پریشر تیز ہو گیا. کچھ چیزیں, مطلب میں ویسے فار ایگزامپل بات کر رہا ہوں, کچھ چیزیں ہوتی ہیں میڈیکلی اعتبار سے جو آپ مانتے نہیں ہیں, مان نہیں سکتے, یار ایسے ہو نہیں سکتا. ویسے ہی ہمارے سامنے بھی کچھ ایسے وہ ہوتے ہیں, چیزیں ہوتی ہیں کہ جب مریض آ کے کہتے ہیں نا کہ یہ میں نے کیا تو یہ ہو گیا, اب وہ ماننے والی بات نہیں ہو رہی ہوتی, وہ دونوں چیزیں یعنی وہ کنیکٹ نہیں کر رہی ہوتی جس طرح وہ کروا رہا ہے کہ بھائی عمل یہ فلاں بتا رہا ہے اور مسئلہ یہ فلاں بتا رہا ہے, یہ کیسے پوسیبل ہے. خیر, پھر اسی طرح سحر امراض ہو گیا, اور تعویذوں کو کر کے کسی بندے کو کنٹرول کرنا, یہ بھی 1 منٹ کا کام نہیں ہوتا, تعویذوں کے ذریعے اثر انداز. پھر اسی طرح بندے کو مارنے کے لیے جو جادو کیا جاتا ہے وہ بھی 1 منٹ کا کام نہیں ہوتا, اس کو بھی ٹائم لگتے ہیں. جنات جسم میں داخل کرنا, وہ جو مالی معاملات کے لیے کیا جاتا ہے جادو, وہ اس طرف بھی میں آ رہا ہوں, وہ بھی اتنا 1 منٹ کا کام نہیں ہوتا, اس کو بھی ٹائم لگتا ہے, کیونکہ اس کے ذریعے جادو کر کے اس چیز کو دکھانا ہوتا ہے کہ یہ بندہ یعنی یہ چیز بری کر کے دکھانی ہوتی لوگوں کو. تو یہ کچھ چیزیں ہیں جن کو ہم ایویں ہی سمجھ لیتے ہیں جی وہ فلاں آیا تو جادو ہو گیا, فلاں گیا تو جادو ہو گیا, فلاں نے پانی پلایا جادو ہو گیا, فلاں نے مٹھائی کھلائی جادو ہوگی. تو ایسے نہیں ہوتا, یہ 1 منٹ میں جادو ہونے والے نہیں ہیں. تو بہرحال آپ ساری چیزوں کو چھوڑیں, حفاظتی پڑھائی پر آئیں. تھوڑی دیر میں ہوا, زیادہ دیر میں ہوا, آپ نے پڑھائی کرنی, وہ ختم ہو جائے گا انشاءاللہ. بات اتنی سی ہے, آپ اس کے ساتھ جڑ جائیں, آپ وہ پڑھائی کریں, عمل کریں, اللہ کی توفیق سے وہ مسئلہ حل ہو جائے گا. کوئی ٹینشن والی بات ہی نہیں. جب تک آپ اپنے اوپر اس کو سوال کرتے رہیں گے, معاملات جو ہے وہ زیادہ بڑھیں گے, اور جو جادو نہیں بھی ہوگا جس کو آپ جادو کہی جا رہے ہیں وہ جادو بن جائے گا. تو اس چیز سے بچے, باقی کوئی انشاءاللہ مسئلہ نہیں ہے. بہت شکریہ کر سکتے. جی ناظرین, اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم